बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मेरा नाम है मोहम्मद अनस और आप देख रहे हैं राह जन्नत ऑफिशियल। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए इस दुनिया के अंदर आने वाले तमाम इंसानों के लिए एक ऐसा दिन मुरतब किया कि अगर इस पर अमल किया जाए तो इंसान अपनी सारी ज़िंदगी में कभी भी गुमराह नहीं हो सकता। ना ही उसे किसी किस्म के किसी मसले का सामना करना पड़ेगा और ना ही उसे अपनी ज़िंदगी में किसी भी किस्म की मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। वो खालिस्तान अल्लाह तबारक व तआला के बताए हुए रास्तों पर अमल करते हुए ज़िंदगी के हर उस मकाम पर पहुंच सकता है जहां पर पहुंचना उसकी ख्वाहिश और उसका ख्वाब है। प्यारे दोस्तों, बहुत सारे अफराद ऐसे भी हैं जो कि अहादीस में से नाउज़ुबिल्लाह नुक्स निकालने की कोशिश करते रहते हैं और कुछ ऐसे सवालात लेकर आ जाते हैं जिनसे ये पता चलता है कि शायद हदीस के अंदर कोई मसला है, नाउज़ुबिल्लाह। लेकिन इस तरह के लोगों को जवाब देने के लिए दीन इस्लाम ने हमेशा ऐसे सपूत पैदा किए हैं जो कि हर तरह की ज़ुबान में और हर किस्म की ऑडियंस के सामने जवाब देने के काबिल हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक इन्हीं गाज़ीन में से एक हैं जिन्हें पूरी दुनिया के अंदर इस्लाम के करता धरता भी निहायत इज़्ज़त और एहतराम की निगाह से देखते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें इतना इल्म अता किया है कि वो दीन इस्लाम के हर एक पहलू पर दीन इस्लाम से मुताल्लिक हर एक सवाल का जवाब देने में मुकम्मल सलाहियत रखते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको डॉक्टर जाकिर नाइक के एक ऐसे ही मुकालमे के हवाले से बताने वाले हैं जो उन्होंने एक ईसाई औरत के साथ किया। उस औरत का नाम नौफी था और उसका ताल्लुक इंडोनेशिया से था। इस औरत ने एक ऐसा सवाल किया जो कि पूरे क्राउड के सामने पहले तो सवाल करना ही बहुत बड़ी बात थी। डॉक्टर जाकिर नाइक ने फिर इसका जवाब भी बहुत ही ऐसा तरीके से दिया और फिर आखिर में ये औरत रोने लगी और अल्लाह तबारक व तआला के पाक कलाम को पढ़ते हुए इस औरत ने दीन इस्लाम कबूल कर लिया और डॉक्टर जाकिर नाइक इसे दायरा इस्लाम में दाखिल करने में कामयाब हो गए। तो दोस्तों, डॉक्टर जाकिर नाइक ने आज तक बेशतर लोगों को राह रास्त पर लाने की कोशिश की है और इसमें कामयाब भी हुए हैं और कई बेईमानों को, यानी कि जो दीन इस्लाम से दूर थे, उन्हें भी दीन इस्लाम में लाने में कामयाब हुए हैं। तो चलिए हम आज की इस वीडियो में आपको बताते हैं कि डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस औरत से क्या पूछा और उस औरत ने उनसे क्या पूछा, सवाल जवाब क्या हुआ और अल्टीमेट रिजल्ट क्या निकला। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल राह जन्नत ऑफिशियल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि हम इसी तरह की नौ मुस्लिम की वीडियोस लाते रहते हैं। दोस्तों, डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस लड़की से एक सवाल किया जो कि शादी से मुताल्लिक हदीस का सवाल था। इस औरत ने आकर ये कहा कि आप मुझे जवाब दीजिए उस सवाल का जो मैं सोच रही हूँ। डॉक्टर जाकिर नाइक ने भी उससे कहा कि आप अपना सवाल पूछिए। इस लड़की ने यह कहा कि शादियों से मुताल्लिक एक हदीस है कि उस औरत के साथ, उस खातून के साथ शादी की जानी चाहिए जो बहुत ज़्यादा दौलतमंद हो, यानी जिसके पास दौलत के अंबार हो, जिसके पास बहुत ही ज़्यादा खूबसूरती हो, यानी कि वो ज़ाहिरी तौर पर फिज़िकली इंतहाई खूबसूरत दिखाई देनी चाहिए। फिर जिसके पास तकवा हो, यानी कि जिस औरत के पास बहुत सारी नेकियां हों, जिसने अपनी ज़िंदगी में गुनाह बहुत कम किए हों और नेकियों का अंबार होना चाहिए। और चौथी चीज़ जो उस औरत में होनी चाहिए वो उसका मज़हब, यानी वो दीन हक पर मौजूद हो, उसका मज़हब दीन इस्लाम हो और किसी भी किस्म की कोई भी प्रॉब्लम उसके दीन के साथ, रिलीजन के साथ, मज़हब के साथ नहीं होना चाहिए। इस तरह उस औरत ने कहा कि ये 4 खूबियाँ आपने बताई हैं। फिर ये भी फरमाया है कि उस खातून से शादी करो जो आलिमा और फाजिला हो, जिसके पास दीन का इल्म हो। तो डॉक्टर साहब, ये हदीस जो कुछ बता रही है, इसके हवाले से तो जो लोग अभी अभी दीन इस्लाम में दाखिल हुए हैं और मज़हब में जो अभी अभी एंटर हुए हैं, किसी दूसरे मज़हब से शिफ्ट होके इस मज़हब की तरफ आ रहे हैं, उनकी शादी कैसे होगी? उनके अंदर तो ये खुसूसियात पाई नहीं जाती और नबी की हदीस के मुताबिक तो हम लोग तो फिर शादी कर ही नहीं सकते किसी के साथ। तो इस हवाले से मुझे थोड़ा आगाह कीजिए। अब इस औरत के सवाल से 2 तरह के मतलब निकल रहे थे। पहला तो ये था, शायद ये हदीस को पॉइंट आउट कर रही है कि शायद हदीस के अंदर कोई कमी है और हदीस प्रॉपर तरीके से जस्टिफाई नहीं हो रही। और दूसरा सवाल ये पैदा हो रहा था कि शायद ये औरत कंसर्न है कि ये अभी दीन के अंदर दाखिल नहीं हुई है और दीन में दाखिल होना चाहती है, लेकिन जिस वजह से होना चाहती है वो वजह पूरी नहीं हो पा रही। यानी अगर किसी से शादी करने के लिए होना चाह रही है तो इसके पास इतना इल्म नहीं है और ना इसके पास इतनी फैसिलिटीज़ है कि ये दीन इस्लाम की सारी नेकियां इकट्ठी हासिल कर ले और बंदे से शादी कर ले। तो जब उस औरत ने ये सवाल किया तो डॉक्टर जाकिर नाइक खड़े हुए
ہمیشہ کی طرح حسب عادت انہوں نے اس عورت کا سوال ریپیٹ کیا۔ یہ 2 زبانوں کے اندر مکالمہ ہو رہا تھا، ایک انگریزی میں اور ایک انڈونیشیائی زبان کے اندر، یعنی کہ ڈاکٹر ذاکر نائک انگریزی میں بول رہے تھے اور ان کی بات کو انڈونیشیائی کے اندر کنورٹ کر کے عورت کو سنایا جا رہا تھا۔ انہوں نے اس عورت سے کہا کہ دیکھیے، آپ نے جو سوال کیا ہے میں اس کا آپ کو جواب دیتا ہوں۔ دین کے علم کا مطلب نعوذ باللہ ہرگز یہ نہیں کہ بندہ وہ ساری کی ساری احادیث کی کتابیں رٹ لے، قرآن پورا کا پورا یاد کر لے اور تمام شرح ہر چیز زبانی کلامی یاد کر لے، بلکہ علم یہ ہے کہ آپ حق اور باطل کے درمیان فرق کرنا سیکھ جائیں۔ اب اگر آپ کو فرق کرنا آ گیا تو آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ اللہ کی ذات کن چیزوں سے خوش ہوتی ہے اور کن چیزوں پر خدا ناراض ہوتا ہے۔ تو اگر آپ ان چیزوں کا خیال رکھنا شروع کر دیں تو آپ کی لائف پرفیکٹ ہو جائے گی۔ آپ کو بالکل آسانی کے ساتھ ہر چیز سمجھ میں آنا شروع ہو جائے گا۔ جب یہ بات ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہی تو وہ لڑکی تھوڑی دیر کے لیے شوق ہو گئی۔ پھر آپ نے کہا کہ دیکھیے، جو شخص اپنا دین چھوڑ کر دین اسلام پر آتا ہے اس کی نیکی کا درجہ تو عام بندے کی نسبت بہت اوپر ہے۔ مثال کے طور پر اگر کوئی شخص پیدا ہی کسی مسلمان گھرانے میں ہوا ہے اور وہیں پر پروان چڑھا ہے تو اس نے تو آنکھ کھولی ہے اور دین اسے اس کی گھٹی میں مل گیا۔ اب وہ بندہ جتنی نیکیاں کرے گا وہ نیکیاں اس بندے کی نیکیوں کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہیں جو کہ ایک کافر گھرانے میں پیدا ہوا اور اپنی من منشا اپنی مرضی کے مطابق وہ دین اسلام کی طرف آیا اور پھر نیک اعمال کرتا رہا۔ اللہ پاک کی ذات ایسے بندے کو جو کہ دین شفٹ کر کے آتا ہے، دین اسلام کی طرف آتا ہے، اس کی نیکیاں 2 گنی چوگنی کر دیتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو بندہ سمجھ کر آتا ہے دین کو اس کی تو نیکیاں ہی بہت زیادہ ہوتی ہیں۔ لہٰذا اگر آپ بہن یہ سمجھ رہی ہیں کہ آپ کو ثواب نہیں ملے گا یا آپ کے پاس یہ ساری چیزیں نہیں آئیں گی تو آپ غلط ہیں۔ آپ کو اللہ پاک کی ذات نے اتنا ثواب دینا ہے کہ آپ کے لیے 1 یا 2 رشتے نہیں بلکہ رشتوں کی لائن لگ جائیں گی۔ جب ڈاکٹر ذاکر نائک نے یہ بات کہی تو پورا ہال کہوں سے گونج اٹھا۔ یہ چٹکلا ہی ایسا تھا جس پر یہ لڑکی بھی مسکرائی، لیکن مسکرانے کے فوراً بعد ہی یہ لڑکی رونا شروع ہو گئی اور زاروں قطار دہاڑے مار مار کر رونا شروع ہو گئی۔ جب یہ معاملہ دیکھا گیا تو سبھی لوگ بہت حیران ہوئے کہ آخر یہ لڑکی اتنا رو کیوں رہی ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک اس کی بات کو سمجھ گئے اور ساتھ ہی کہنے لگے، میری بہن کیا آپ دین اسلام قبول کرنا چاہتی ہیں؟ تو لڑکی روتے ہوئے کہنے لگی، جی ہاں میں قبول کرنا چاہتی ہوں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ کیا آپ ایک اللہ پر ایمان رکھتی ہیں؟ اس عورت نے کہا، جی میں رکھتی ہوں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ آپ اس بات پر یقین رکھتی ہیں کہ روز آخر موجود ہے، ایک دن ہم سب اٹھائے جائیں گے۔ اللہ ایک ہے، اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اس کا ایک رسول ہے، فرشتوں پر، انبیاء پر، کتاب الہی پر، کیا آپ ان تمام چیزوں پر ایمان رکھتی ہیں؟ تو اس لڑکی نے کہا کہ ہاں میں ایمان رکھتی ہوں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ کیا آپ پر مسلمان ہونے کے لیے کوئی دباؤ یا کوئی پریشر تو نہیں ہے؟ وہ لڑکی کہنے لگی، نہیں مجھ پر کسی قسم کا کوئی دباؤ یا پریشر نہیں ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا ٹھیک ہے، اب میں آپ کو کلمہ پڑھاتا ہوں اور آپ نے میرے ساتھ ساتھ اسے ریپیٹ کرنا ہے۔ اس لڑکی نے ڈاکٹر ذاکر نائک کے ساتھ پڑھا، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ، اور دین اسلام میں داخل ہو گئی۔ Inshallah, it's in Arabic and you can repeat it. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. دوستو اللہ پاک کی ذات جسے چاہے اس سے ہدایت عطا کرے، اور ڈاکٹر ذاکر نائک کے اس طرح کی ویڈیوز سے یہ بات بالکل حقیقت ثابت ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہم سب کو دین حق پر چلنے کی ہمت اور توفیق عطا فرمائے، آمین۔ آپ کو ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں۔ اب ملتے ہیں آپ سے ایک اور نیو مسلم کی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔